अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, माय यूट्यूब चैनल आबदा रऊफ ऑफिशियल में खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हम शुरू करते हैं आज की वीडियो। वल्मूफून बिअहदिहिम इज़ा अहदू, और वो लोग के जो अपने मुआहिदों को पूरा करने वाले हों जबकि वो अहद कर लें। इफ़ाए अहद, इसकी क्या अहमियत है? एक हदीस, हुजूर के जो खादिम ख़ास थे हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तकरीबन 9 बरस तक मदनी ज़िंदगी जो है उसमें वो हुजूर के ज़ाती खादिम की हैसियत से रहे। और उनका कहना ये है कि क़ल्लमा ख़तबना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला क़ाल ला ईमान लिमन ला अमानत लहू वला दीन लिमन ला अहद लहू। कहते हैं शाज़ ही कभी ऐसा हुआ होगा कि हुजूर ने हमें खुतबा इरशाद फरमाया हो किसी भी मौके पर, और उसमें ये अल्फाज मुबारक आपने न फरमाए हो कि उस शख्स का कोई ईमान नहीं जिसमें अमानतदारी का वस्फ नहीं, और उस शख्स का कोई दीन नहीं जिसमें इफ़ाए अहद नहीं। क्यों? दीन भी नाम है अल्लाह से अपने एक अहद को पूरा करने का। नमाज की हर रकत में हम क्या कहते हैं? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। परवरदिगार, हम सिर्फ तेरी ही बंदगी और परस्तिश करते हैं और सिर्फ तेरी ही बंदगी और परस्तिश करते रहेंगे। और ऐ परवरदिगार, हम सिर्फ तुझ ही से मदद के ख्वाहां हैं और तुझ ही से मदद चाहते रहेंगे। ये अहद है, बहुत बड़ा अहद है, बहुत बड़ा अहद है। इस अहद को पूरा करना ही दीन है। अल्लाह की बंदगी, अल्लाह के अहकाम की इताअत, अल्लाह ने जिन चीज़ों को हराम किया उनसे इज्तिनाब करते रहना, अल्लाह के फ़राइज़ की अदायगी, अल्लाह के लिए तन मन धन लगा देना। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब जाहिर बात है कि जो शख्स इंसानों के साथ छोटे छोटे किए हुए अहद पूरे नहीं करता, वो इतना बड़ा अहद अल्लाह के साथ कैसे निभा देगा? जो 2 पैसे के अंदर अमानत का सबूत नहीं दे सकता, उसमें भी खयानत कर गुजरता है, वो 2 करोड़ में कैसे अमीन साबित होगा? लिहाजा ला दीन लिमन ला अहद लहू, ला ईमान लिमन ला अमानत लहू वला दीन लिमन ला अहद लहू। जिस शख्स में अमानतदारी का वस्फ नहीं है उसका कोई ईमान नहीं, और जिसके अंदर इफ़ाए अहद का मादा नहीं है उसका कोई दीन नहीं। अब ख़ास तौर पर इस नेकी की बहस में जिस रब्त और तरतीब के साथ ये बात आ रही है उसको समझिए। दर हकीकत ये मामलात जो है इंसान के, बैनुल इंसानी मामलात, ये दर हकीकत उसका तज़किरा है। इसलिए कि अब तक जो मामले आए, एक खिदमत खल्क और इंसानी हमदर्दी का जज्बा, फिर नमाज का क़याम, ज़कात की अदायगी। अब जो यहाँ आ रहा है ये मामलात हैं बैनुल इंसानी मामलात। मुआमला कहते हैं जो 2 अफराद के माबैन कोई बात हो रही हो। अमल से मुआमला, जोहद से मुजाहदा, कत्ल से मुकातला। तो जब 2 फरीकों के दरमियान जोहद होगी, जोहद का जोहद से टकराव होगा तो वो मुजाहदा बन जाता है। जब 2 फरीक एक दूसरे को कत्ल करने के दरपे है, ये मुकातला है। मुआमला, जब 2 इंसान या 2 फरीक या 2 गिरोह या 2 कंपनियां, ये कंपनियां जो है वो भी आपको मालूम है लीगल पर्सन शुमार होते हैं, इनके माबैन कोई मामला हो रहा है, कोई मामला तय कर रहे हैं। इन मामलात के अंदर स्ट्रीम लाइनिंग करने वाली एक शय है, अगर वो हो जाए सारे मामला दुरुस्त हो जाएंगे। अब आपको मालूम है इफ़ाए अहद का जज्बा पैदा हो जाए। देखिए मामलात की मैं आपसे वजाहत करूं। एक शख्स एम्प्लॉयर है, एक एम्प्लॉई है, इनके दरमियान एक कॉन्ट्रैक्ट है, ये रिम्यूनरेशंस मिलेंगी, ये मराआत, ये मफादात, ये तनख्वाह, ये काम तुम्हें करने हैं। अब अगर एक शख्स पूरी तनदही के साथ वो काम नहीं करता तो वो हरामखोरी कर रहा है, इफ़ाए अहद नहीं कर रहा। इफ़ाए अहद का तकाजा ये होगा कि कोई सुपरवाइज करने वाला है या नहीं है, कोई देखने वाला है या नहीं है, वो अपने मुआहदे के अंदर बंधे होने की बुनियाद पर काम करे और हत्तल इम्कान अपनी जो बेहतरीन सलाहियतें हैं वो। इसी तरह छोटा सा मामला है, आपने एक शख्स को मजदूर के तौर पर रखा है, शाम को 100 रुपये आपने देने हैं, एक वायदा है, तय हो गया। अब ये मजदूर अगर काम चोर है कि अगर तो कोई देखने वाला है तो काम कर रहा है और अगर कोई देख नहीं रहा तो बैठ गया,
تو یہ بے ایمانی کر رہا ہے، یہ وعدہ خلافی کر رہا ہے۔ اسے اپنے اس وقت کے اندر اپنی پوری توانائی، پوری توجہ کے ساتھ، اس لیے نہیں کہ کوئی مجھے دیکھنے والا ہے، بلکہ اس لیے کہ میں تو اپنے عہد کا پابند ہوں، میں نے معاہدہ کیا۔ یہ میں نے سب سے چھوٹی مثالیں دے دی، اس سے اوپر آئیے۔ شادی کیا ہے؟ سوشل میرج، یہ سوشل کانٹریکٹ ہے۔ میرج کیا ہے؟ ایک مرد ایک عورت، اس کے درمیان معاہدہ ہے، ساری عمر کا نباہ کرنا ہے، بیوی کے یہ فرائض ہیں جو اسے ادا کرنے ہیں، شوہر کی یہ ذمہ داری ہے، اس کے نان نفقے کا وہ ذمہ دار ہے، اس کے لیے سکنا فراہم کرنا اس کے ذمے ہے، اس کے لیے رہائش کا بندوبست کرنا اس کے ذمے ہے، نان نفقہ اس کے ذمے ہے، بیوی کے یہ فرائض ہیں جو اسے ادا کرنے ہیں۔ اب یہ در حقیقت ایک سوشل کانٹریکٹ ہے۔ اگر کوئی بھی اس کے اندر خیانت کا ارتکاب کر رہا ہے تو اس نے اپنے عہد کی خلاف ورزی کی۔ اسی طرح دیکھیے، بہت سے معاہدے ہوتے ہیں جو ریٹن نہیں ہوتے، طے شدہ نہیں ہوتے۔ اولاد اور والدین میں بھی ایک معاہدہ ہوتا ہے، امپلائڈ ہے وہ کیا معاہدہ ہے؟ والدین اپنی جوانی میں اپنے آپ کو انویسٹ کرتے ہیں اپنی اولاد میں، ان کی تعلیم ہے، ان کی تربیت ہے، ان کو کھلانا ہے، ان کو پلانا ہے، ان کے لیے کپڑے کا بندوبست ہے، وہ اپنی ساری توانائیاں جو ہے لگا رہے ہیں ان کو پالنے پوسنے میں۔ اور اس کے اندر امپلائڈ کانٹریکٹ ہے کہ جب یہ بوڑھے ہو جائیں گے اور وہ جوان ہو جائیں گے تو اب ان کو لک آفٹر کریں گے، ان کی خدمت کریں گے، ان کی سیوا کریں گے، ان کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آئیں گے۔ یہ کانٹریکٹ ہے، چاہے یہ لکھا ہوا نہ ہو، امپلائڈ کانٹریکٹ ہے۔ بہرحال پوری انسانی زندگی کا اگر آپ تجزیہ کریں گے تو معاہدات کے گرد گھومتی ہے۔ اگر ایک وصف پیدا ہو جائے، ایک وصف ایفاء عہد، حضور نے فرمایا بندہ مومن کا وعدہ کر لینا عدت المومن کا اخذ الکف، بندہ مومن کا کسی سے کوئی وعدہ کر لینا ایسے ہے جیسے اس کا ہاتھ جو ہے اس کے ہاتھ میں آ گیا ہے، جیسے آپ نے کسی کا ہاتھ پکڑا ہوا کہاں جائے گا آپ، لہذا وہ تو بند گیا، اس نے وعدہ کیا وہ بند گیا۔ اور یہ ایک واقعہ آتا ہے حضور کا، اور یہ بھی آغاز وحی سے قبل کا واقعہ ہے۔ آپ کی زندگی میں امانت اور دیانت، جس کی بنا پر الصادق الامین کے خطابات آپ کو ملے تھے اپنے معاشرے سے، آپ کاروباری آدمی تھے نا، تجارت کرتے تھے۔ ایک شخص سے کوئی بات ہو رہی تھی معاملے کی، کسی سودے کی، اس نے کہا کہ ذرا آئے محمد آپ انتظار کیجئے میرا یہاں پر، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ جا کر اپنے کاموں میں ایسا مصروف ہو گیا، بھول گیا۔ حدیث میں ثلاثہ کا لفظ آیا، 3 کے بعد یاد آیا اسے، اور عام شارحین کا یہ کہنا ہے 3 دن کے بعد۔ وہ بھولا رہا، اچانک یاد آیا، میں نے تو وعدہ کیا تھا محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ یہاں میرا ذرا انتظار کیجئے، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اسی طریقے سے گھبرایا ہوا گیا تو حضور وہیں تشریف فرما تھے۔ 3 دن اس نے معذرت پیش کی، کہا میں بھول گیا تھا۔ حضور نے فرمایا میں تو اپنے عہد کا بندھا ہوا تھا، میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ میں یہاں تمہارا انتظار کروں گا، میں کر رہا ہوں۔ تو یہ ہے اصل میں، اور جیسا کہ قرآن مجید میں اسی سورہ بنی اسرائیل میں آیا ہے، ان العہد کان مسئولا، یہ عہد جو ہے اس کی تو اللہ تعالیٰ کیا مسئولیت ہے، جواب دہی ہوگی، پوچھ گچھ ہوگی۔ تو یہ ہے معاملات انسانی میں نیکی کا وہ جذبہ جو ہے، وہ خاص طور پر جو ظاہر ہوگا وہ ایفاء عہد کے حوالے سے تمام معاملات، بین الانسانی تعلقات اور تمام معاملات کے اندر اسٹریم